अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोगों ने कल ना सन 34 हिजरी हम पढ़ रहे थे, ठीक है। और उसमें जो है बहुत ज्यादा वो जो शरपसंद लोग थे वो बहुत ज्यादा यानी ग्रुपिंग कर रहे थे उनके हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के अगेंस्ट ना, ठीक है, बातें कर रहे थे। और अब्दुल्ला बिन सबा के बारे में भी हमने पढ़ा था कि वो भी उल्टी पुल्टी बातें करके लोगों को अपनी तरफ माइल कर रहा था। और स्पेशली बसरा और कूफा के लोग थे, ये लोग जो है मतलब लोगों को बदगुमान कर रहे थे हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के अगेंस्ट। ये सब बातें पड़ी थी। और हाँ, लोगों ने उनको फोर्स किया था हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को कि आप जाकर बात करें हज़रत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से ना। तो उनकी फिर कन्वर्सेशन हमने पढ़ी थी हज़रत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की और अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की, जिसमें मेजर पार्ट यही था कि हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु कह रहे थे कि मैं कोई ऐसी बात तो नहीं करने आया जो आपके इल्म में ऑलरेडी ना हो। ठीक है, लोगों ने मुझे मैंने प्रेशराइज करके भेजा है तो मैं आपके पास आया हूँ, वरना आप सारी बातें तो आप जानते ही हैं जो उन लोगों ने मुझे आपसे करने कहा है। तो उस पे काफी सारी बातें हुई हैं अमीर मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में भी, कि उनको हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने भी रखा हुआ था एज अ गवर्नर। तो मैंने भी वही कंटिन्यू किया है। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु बता रहे थे कि वो बहुत ज्यादा डरते थे अमीर मुआविया ना उनसे, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से। ठीक है, लेकिन आप उनके मामले में नरमी बरतते हैं। और ये आखिरी जो पैराग्राफ है ना, ये मैं रीड कर देती हूँ ताकि फिर हमारा ना तसलसल बन जाए, वरना हमें क्लियर नहीं हो रहा होगा कि आगे कौन सी तकरीर आ रही है। देखिए, मैं पढ़ती हूँ यहाँ से। देखिए, हजरत उस्मान, हाँ, ये फर्स्ट लाइन। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, क्या आपको मालूम है कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी तमाम खिलाफत में हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को अमीर बनाए रखा है। मैंने भी उन्हें अमीर बनाया है। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, मैं आपसे अल्लाह के नाम पर अपील करता हूँ, क्या आपको मालूम है कि हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से उनके गुलाम पुरफा से भी ज्यादा डरते थे। आपने फरमाया, हाँ। हज़रत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, बिलाशुबा हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके बगैर उमूर का फैसला कर लेते हैं और आप भी उन उमूर को जानते हैं। फिर वो लोगों से कहते हैं कि ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का फैसला है। फिर वो आपको इत्तला देते हैं। तो आपने हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को मलामत करते हैं और ना उन पर, अच्छा, तो आप ना हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को मलामत करते हैं और ना उन पर गैरत खाते हैं। ठीक है, यहाँ तक पढ़ा था। अब ये आगे का रीड करते हैं। फिर हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु आपके हाथ से बाहर चले गए और हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु भी उनके पीछे पीछे बाहर निकले और मिंबर पर चढ़कर वाजो नसीहत की और इंतबाह किया और डराया धमकाया और गरजे बरसे और अपनी तकरीर में कहा। ठीक है, अब ये हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की तकरीर आ रही है। आगाह रहो, खुदा की कसम तुमने मुझ पर उन बातों का इल्जाम लगाया है जिनका तुमने हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु से इकरार किया है, लेकिन उन्होंने तुमको अपने पाँव से रोंदा और अपने हाथ से मारा और अपनी जुबान से तुमको जलील किया और तुमने बादल ख्वास्ता व नख्वास्ता उनकी अताअत की और मैंने तुमसे नरमी की और तुमको अपने कंधों पर सवार करा लिया और अपनी जुबान और हाथ को तुमसे रोका और तुम मेरे खिलाफ दिलेर हो गए। और खुदा की कसम, हम जमात के लिहाज से ज्यादा ताकतवर, मददगारों के लिहाज से ज्यादा करीब और ज्यादा तादाद और लियाकत वाले हैं। अगर मैं कहूँ मेरे पास आओ, तहकीक मैंने तुम्हारे हमसरों को तुम्हारे लिए तैयार किया है और तुम पर बहुत एहसान किया है और तुम्हारे लिए अपने दांत नुमाया किए हैं और तुमने मुझसे ऐसे खल्क का इजहार किया है जिसे मैं अच्छा नहीं समझता और ऐसी गुफ्तगू की है जो मैंने कभी नहीं की। अपने वालियों के बारे में अपनी जुबानों को रोको और अपने एतराजात और ऐब लगाने से बाज आ जाओ, क्योंकि मैंने उस आदमी को तुमसे रोका है कि अगर वो तुम्हारा वाली होता तो तुम मेरी इस गुफ्तार के बगैर ही उससे राजी हो जाते। ये किसकी बात हो रही है? दोबारा ही लाइन पढ़ती हूँ, क्योंकि मैंने उस आदमी को तुमसे रोका है कि अगर वो तुम्हारा वाली होता तो तुम मेरी इस गुफ्तार के बगैर ही उससे राजी हो जाते। आगाह रहो, तुम्हारा कौन सा हक जाया हुआ है। खुदा की कसम, मैंने उस चीज को पहचानने में कोताही नहीं की जो मुझ सॉरी पहुंचाने खुदा की कसम, मैंने उस चीज को पहुंचाने में कोताही नहीं की जो मुझसे पहले पहुंचाया करती थी।
ठीक है ना। तो मेरे हाथ से ये जो बात कर रहे हैं कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जब पहले थे खलीफा, तो वो थोड़ा सा उनका था ना, थोड़ा सा डिफरेंट अंदाज था ना हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु से। जैसे वो थोड़ा सा सख्ती करते थे, और जाहिर सी बात है लोगों पे थोड़ा करनी पड़ती है, तभी लोग राइट ट्रैक पे रहते हैं। जितना ज्यादा नरमी करें तो वो लोग जो है फायदा उठाने लग जाते हैं आपका। तो ये वाली बातें करें कि मैंने तुमसे नरमी बरती, तुम पर एहसानात किए, कितना ज्यादा करते थे ना उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु। लेकिन तुम लोग उल्टा मेरे ही खिलाफ मतलब गलत गलत इल्जामात लगा रहे हो, मेरे अगेंस्ट ही खड़े हो रहे हो। तो मिंबर पे चढ़ के ना उन्होंने ये सारी बातें जो हमने इस पैराग्राफ में पढ़ी हैं की, जिनमें से एक बात मुझे नहीं समझ आई, यही वाली कि मैंने उस आदमी को तुमसे रोका है कि अगर वो तुम्हारा वाली होता तो तुम मेरी इस गिरफ्तार के बगैर ही उससे राजी हो जाते। अगर किसी को इस बारे में थोड़ा बहुत भी कोई हिंट हो रहा है, मतलब जरूरी नहीं है कि हम लोग बिल्कुल फैक्ट वाली बात है, अगर किसी को थोड़ा बहुत आइडिया हो रहा है कि मे बी उनके बारे में बात हो रही हो, तब भी हम डिस्कस तो कर ही सकते हैं और बाद में हम कंफर्म कर सकते हैं। चलिए सही है, आगे पढ़ते हैं, मे बी आगे हमें कोई हिंट मिले उस हवाले से। फिर आपने उस माल के बारे में जो आप अपने अकरबा को देते थे उज़्र बयान किया कि वो आपके जायद माल में से है। बस मरवान बिन अल हकम ने खड़े होकर कहा, खुदा की कसम, अगर तुम चाहो तो हम अपने और तुम्हारे दरमियान तलवार को हकम बना लेते हैं। खुदा की कसम, हम और तुम शायर के इस शेर के मिज़दाक हैं। हमने तुम्हारे लिए अपनी इज्जतों को बिछा दिया और तुम्हारी पैदाइश की जगह तुम्हें राज ना आई, और तुम टट्टी की रोड़ी में तामीर करते हो। आई डोंट नो क्या लिखा है, ये क्या लिखा है एक सेकंड। फिर आपने उस माल के बारे में जो आप अपने अकरबा को देते थे उज़्र बयान किया कि वो आपके जायद माल में से है, मतलब जो एक्स्ट्रा माल होगा ना, जो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का अपना पर्सनल माल की बात होती है ना, कि उन्होंने उस माल में से जो लोगों को और रिश्तेदारों को जो नवाजते थे, तो वो जो उनका अपना पर्सनल अलग से माल था वो उसमें से दे रहे होते थे, जो सबका शेयर्ड क्या कहलाता था, जो अ, वो जो माल बैतुल गनी, माल बैतुल माल। है ना, हाँ बैतुल माल में से नहीं देते थे, वो अपने उसमें से देते थे। तो उसपे लोगों को एतराज नहीं होना चाहिए ना, अगर अपने रिश्तेदारों को नवाज भी रहे हैं तो फिर आगे से लोगों ने कहा कि हम अपने और तुम्हारे दरमियान तलवार को हकम बना लेते हैं। ठीक है, इसका यानी कि यही मतलब हुआ ना कि फिर तलवार से मुकाबला हो जाए और फिर डिसाइड हो जाए, फैसला हो जाए। तो और फिर उसके बाद अब आगे बढ़ते हैं। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, खामोश हो जा, तू खामोश ना हो। एक मिनट, खामोश हो जा, तू खामोश ना हो, मुझे और मेरे असहाब को छोड़ दो। इस मौके पर तुम्हारे बोलने की जरूरत नहीं। किसको कह रहे हैं, मतलब ये बात किसने बोली थी? अच्छा, मरवान बिन अल हकम। अच्छा, मरवान बिन अल हकम की बात हो रही है ना। उनको कहा हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने कि खामोश हो जा, तू खामोश ना हो, मुझे और मेरे असहाब को छोड़ दो। इस मौके पर तुम्हारे बोलने की जरूरत नहीं। क्या मैंने तुझे पहले नहीं कहा कि तू ना बोलना? बस मरवान खामोश हो गया और हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मिंबर से उतर आए। मरवान बिन अल हकम के बारे में थोड़ा कोई बता सकता है कि जो यहाँ पे जिक्र हो रहे हैं ये? क्योंकि अभी जितने भी अमीर की बात हो रही थी ना, मिस्र के अमीर, शाम के अमीर, उनमें तो मेरे ख्याल से इनका नाम कहीं नहीं था। कोई और बात है क्या इनके हवाले से, किसी को पता? चले आगे बढ़ते हैं। तो फिर उसके बाद जब खामोशों ने कहा मरवान बिन अल हकम को, फिर आगे से उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु मेंबर से उतर आए ये पूरी तकरीर करने के बाद। सैफ बिन अम्र और नहीं, सैफ बिन उमर और दीगर मौरखीन ने बयान किया है कि जब हजरत अमीर मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु ने शाम जाने का इरादा किया, तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने आपको अलविदा कहा। तो आपने हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने साथ शाम जाने की पेशकश की कि वहां बहुत ज्यादा लोग हैं जो उमरा के फर्मा बरदार हैं। आपने फरमाया कि मैं जवार रसूल के सिवा कोई जगह पसंद नहीं। जवार रसूल क्या है, इसका क्या मीनिंग होता है, जवार रसूल? रसूलुल्लाह की जगह मदीना, पे, मदीना मदीना मदीना। शहर की। जी मदीना, हाँ जवार वर्ड का मीनिंग किसी को पता है? वैसे पूछी थी, हाँ मदीना पड़ोस, जगह पड़ोस को कहते हैं। जवार के माने पड़ोस। पड़ोस। अच्छा अच्छा अच्छा, ओके ओके ठीक है, सही। तो अलविदा कहा ना हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु को, उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह अन्हु से कहा कि वो भी शाम चले। हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु शाम के गवर्नर थे ना, तो उनका आप भी शाम चलें, क्योंकि वहां के बहुत ज्यादा लोग हैं जो उमरा के फरमाबरदार हैं। तो कि मैं जवान रसूल के सिवा कोई जगह पसंद नहीं करता। ठीक है, अच्छा। हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, क्या मैं आपके लिए शाम से फौज तैयार करूं जो आपके पास रहे और आपकी मदद करे?
آپ نے فرمایا مجھے خدشہ ہے کہ میں ان کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر اور آپ کے انصار و مہاجرین صحابہ کو تنگ کر دوں گا. ٹھیک ہے، تو وہ کہہ رہے تھے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے جب فوج کی پیشکش کی کہ میں فوج تیار کر کے یہاں بھیج دیتا ہوں مدینہ میں تاکہ وہ آپ کی حفاظت کرے، تو اس پہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نہیں چاہتا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر کے لوگ ہیں، انصار ہیں، مہاجرین ہیں، تو وہ تنگ ہوں گے ان فوج کے لوگوں سے نا، تو یہ میں نہیں چاہتا. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے کہا خدا کی قسم وہ آپ کو ضرور دھوکے سے قتل کر دیں گے، یا کہا کہ ضرور جنگ کریں گے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے فرمایا مجھے اللہ کافی ہے اور وہ بہتر کارساز ہے. پھر حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ تلوار لگائے ہوئے اور ہاتھ میں کمان پکڑے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پاس سے چلے گئے اور انصار و مہاجرین کے سرداروں کے پاس سے گزرے، جن میں حضرت علی بن ابی طالب، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے. آپ ان کے پاس کھڑے ہو گئے اور اپنی کمان پر ٹیک لگائی اور بلیغ گفتگو کی جو حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کے متعلق وصیتوں اور آپ کو آپ کے دشمنوں کے سپورٹ کرنے کے متعلق انتباہ پر مشتمل تھی. یہ انتباہ کا ورڈ کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ وارن کرنا، ہوشیار کرنا، وارن کرنا. ہوشیار. اوکے ٹھیک ہے. آپ کو آپ کے دشمنوں کے سپورٹ کرنے کے متعلق انتباہ پر مشتمل تھی. پھر آپ واپس چلے گئے. ٹھیک ہے، تو اب بتا رہے ہیں کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ انصار و مہاجرین کے سردار جو ہیں وہ کھڑے ہوئے تھے ایک جگہ پہ، تو وہاں پر حضرت عثمان حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ گئے اور انہوں نے وہاں پہ کون کون تھے؟ حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ. تو ان کے پاس کھڑے ہوئے اور جو ہے کافی بلیغ یعنی ڈیپ گفتگو کی جو کہ تھی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے متعلق وصیتوں اور آپ کو آپ کے دشمنوں کے سپورٹ کرنے کے متعلق انتباہ پر مشتمل کے یہ ساری وہاں پہ یہ سرداروں کے درمیان جو ہے بات ہو رہی تھی. تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ بھی وہاں پر تھے. پھر آپ واپس چلے گئے شام. حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے کہا میں نے آج کے دن سے بڑھ کر انہیں باروب نہیں دیکھا. اور ابن جریر نے بیان کیا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے اپنی اس آمد مدینہ میں ہی بات کو بھانپ لیا تھا، کیونکہ آپ نے اس سال حج کے اجتماع میں ایک ہدی خوان کو رج پڑھتے سنا تھا. وہ کہہ رہا تھا لاغر سواریوں اور پتلی کمانوں کو معلوم ہے کہ آپ کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر ہوں گے اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جانشی ہونے کے بارے میں راضی ہوں گے. حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کے جانشی ہونے کے بارے میں راضی ہوں گے اور حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ محافظان کے دوست ہوں گے. جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس رجز کو سنا تو یہ بات آپ کے دل میں بیٹھ گئی اور پھر جو کچھ ہونا تھا وہ ہوا، جس کا ذکر ہم اس کی جگہ پر کریں گے انشاءاللہ، یعنی جب وقت آئے گا تب ذکر ہوگا. ابن جریر کا بیان ہے کہ اس سال میں حضرت ابو عبس بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ میں وفات پائی. آپ بدری تھے. نیز حضرت مصطح بن اثاثہ اور حضرت غافل بن الوقیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے بھی وفات پائی. نیز اس سال حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو حج کروایا. یہ بات ہمیشہ ہر پیراگراف کے اینڈ میں ہوتی ہے نا کہ انہوں نے حج کروایا لوگوں کو. اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ مطلب اپنے اس سے حج کروایا لحاظ سے ہیلپ کری حج کرنے کے اخراجات میں یا دونوں؟ نہیں، جو ہیڈ ہوتا ہے وہ گائیڈ کرتا ہے نا، تو وہ انہوں نے گائیڈ کر کے اپنے انڈر میں سب کو حج کروایا، جیسے معلم کہلاتے ہیں. اچھا صحیح. اچھا اب سن 35 ہجری کی بات ہو رہی ہے نا یہاں کہ ٹھیک ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت. لیکن اس کے ایک شعر سے اتنا شعر اس کا ڈیپ تھا کہ وہ حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ پورا پہچان گئے کہ فیوچر میں کیا ہونے والا ہے. صحیح. اب حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی شہادت آ رہی ہے. صحیح ہے ٹھیک ہے. اس کے بعد نا آپ تو مجھے تھوڑا سا گائیڈ کر دیے گا کہ ہم لوگ جب یہ پڑھ لیں گے تو اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ عنہ کا دور شروع ہوگا نا، تو مطلب اگر کسی نے سنا ہوا ہے کہ کسی نے بہت اچھی طرح سے ان کا دور ایکسپلین کیا ہے تو ہم کچھ ویڈیوز پلے کر لیں گے، یا اگر بک سے ہی ریڈنگ کنٹینیو کرنی ہے تو اس بک سے کنٹینیو کر سکتے ہیں، یا پھر خلافت و ملوکیت میں بھی میرے خیال سے یہ سب ڈیٹیلز آئی ہیں تو اس سے بھی ہم تھوڑا پڑھ سکتے ہیں حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں، یا جیسے بتا دے گا کہ کیسے کرنا ہے تو آگے والا جو دور ہے پھر ہم اس طرح سے پڑھ لیں گے یا ویڈیو دیکھ لیں گے جیسے ہم لوگ کو صحیح ہے.
चले हजरत हाँ, उस्मान खिलाफत मलूकियत भी बहुत अच्छी बुक है, अगर उसको भी थोड़ा सा रीड कर ले तो हमें पता चले तो चलेगा ये भी बहुत। वहां से better than video watching. Reading is better. क्या क्योंकि रीडिंग बेहतर है, क्योंकि रीडिंग से ना ज्यादा चीजें ध्यान में रहती हैं और फिर डिस्कशंस भी हो जाते हैं। वीडियो में आप सिर्फ एक बात सुनते हैं, फिर आपको वेरीफाई करना पड़ता है कि हाँ जी इन्होंने ये बात की, क्योंकि हर आलिम दीन ने, हर मुफ्ती ने अपनी अंडरस्टैंडिंग के अकॉर्डिंगली उसको बनाया हुआ है ना। और फिर एडिटिंग का एलिमेंट इतना ज्यादा उसमें हो चुका है कि आपको पता नहीं चलता बाज़ औक़ात कि जी इन्होंने ये बात बोली है या फिर इसमें एडिटिंग हुई है। नहीं देखिए किरण, जो एडिटिंग वाली बात है ना, जब हम उनके ऑफिशियल चैनल से कर रहे होते हैं ना, उसमें नहीं एडिटिंग का फिर होता। जैसे नजिया हाशमी का अपना ऑफिशियल अर्रहमा का चैनल है ना यूट्यूब का, तो उस पे जी तो जी एडिट करके नहीं चेंजेस हो सकते। बाकी हो सकते हैं, हाँ रैंडमली आप वीडियो उठा लें तो वो तो पता नहीं क्या क्या किया हुआ होता है। सही है तो ऑफिशियल चैनल पे हमेशा सही बात होती है, बिल्कुल अच्छा। वैसे गड़बड़ ऑनेस्टली मुझे ना रीडिंग ज्यादा मजेदार लगती है, क्योंकि चीजें जहन में रह जाती हैं। बाकी आप लोग जो मुनासिब लगे। हाँ दोनों चीजें कर लेंगे ना, जैसे पहले भी हमने दोनों चीजों को रखा था ना साथ, ऐसे ही कर लेंगे, ताकि क्योंकि वो स्कॉलर्स एक्सप्लेन इतना अच्छा करते हैं ना कभी कभी कुछ बातें के फिर वो हम उस तरह तो दोनों कर लेंगे, दोनों साथ चला लेंगे, ठीक है। और अच्छा वेरीफाई की जहाँ तक बात है, हाँ जी आप बोलिए। सॉरी, मैं ये कहती कि अगर उस्तादा नजिया हाशमी का आप देखें तो उन्होंने डिफरेंट बुक से रेफरेंस लेके, आई मीन डिफरेंट बुक से इंफॉर्मेशन लेके कंपाइल करके तो फिर उन्होंने अपने लेक्चर्स बनाए हुए हैं। वो तो सीरत भी पढ़ाती हैं, तो वो कहती है इतनी सारी बुक्स बिल्कुल को मिला के, और फिर वो बिल्कुल वरना वो सीरत की बुक से रीड करें तो वो तो इतनी सारी चीजें उसमें होती ही नहीं है, तो वो पूरा वो नहीं, बना बिल्कुल ज्यादातर वो मिला के, चाहे आयशा हो चाहे ये हो, जी आयशा आमिर है और नजिया हाशमी, दोनों सभी वो अलग सारी बुक से मिला के, फरहत हाशमी भी सब मिला के बनाते हैं। बस बात ये है कि किसका दिल में ज्यादा उतरता है। बहुत सिंपल असर और जाती है। हाँ आसान असर वाला अंदाज है ना। बनाते तो सभी मिला के लेक्चर है। हाँ इसको ना मिला के कर लिए। हाँ जी, तारीख इब्ने खुल्दून में बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया हुआ है हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बतौर। किसमें तारीख इब्ने खुल्दून। यार इब्ने के बाद आप क्या वर्ड बोल रही है, मैं समझ नहीं पा रही। इब्ने क्या? तारीख इब्ने खल्दून इब्ने खल्दून है ना, इब्ने खल्दून। हाँ जी, इनकी 12 वॉल्यूम्स हैं और उन्होंने अपनी तारीख की किताब में, और जबरदस्त मतलब तारीख दान कहलाते हैं और मोस्ट ऑथेंटिक इनकी कहलाती है किताब ना, तारीख इब्ने खुल्दून। तो मुझे वीडियो भेज उसमें बड़ा देंगे अच्छा हाँ जी जी इनका बहुत अच्छा है। नहीं ये किरण ने सही कहा है, बहुत अच्छी है, इब्ने खल्दून की भी बहुत अच्छी है। अच्छा एक चीज मुझे यहाँ पे फील हो रही थी कि इस बात को भी क्लियर थोड़ा सा अगर हम लोग मिलके कर लें, कि जैसे भी किरण ने कहा ना कि जब हम वीडियो देख रहे होते हैं तो और उसमें वेरीफाई करना होता है ना चीजें, जैसे अब ज़ाहिर है डिफरेंट स्कॉलर डिफरेंट जगह से कह रहे हैं, तो ये बात ना ये मुझे बुक्स पे भी बैठती हुई लगती है कि अब कोई भी तारीख की किताब है, वेरीफाई तो उसको भी फिर अगर इतना डीप जाना है तो वेरीफाई तो करना ही पड़ता है, क्योंकि कुछ बातें होती हैं जो कि ऑथेंटिक नहीं होती ना, तो वेरिफिकेशन तो वीडियोज में भी आती है, इधर भी बैठ रही होती है ना बुक्स पे भी, है ना। तो क्योंकि यहाँ पे भी कोई सही सनद के साथ हर बात तो नहीं बयान हो रही होती ना बुक में भी, तो जी जी आई गेस रिक्वायरमेंट होती है, ये बात आपकी बिल्कुल सब सही है, पैमाना इसलिए हम जो नीचे पैमाना रेफरेंसेस तो होते हैं एक उन्हें भी ही है। पढ़ते हैं। नहीं, पैमाना तो एक ही है सब में, चाहे लेक्चर बनाए चाहे बुक लिखे। हाँ आपको वेरीफाई तो करना पड़ता है, क्योंकि ये जो देखिए इंसानों की लिखी हुई बुक है ना, सिर्फ कुरान और या सही हदीसें जो है उनको हम ऑथेंटिक कहते हैं, उसमें आपको कोई परेशानी नहीं, बस जो कह दिया वो समय ना होता ना करना होता है, लेकिन इसमें तो हमें जरूरत होती ही है। उसके अलावा जो बातें हैं सारी वो फिर हमने वो करनी है। सही है ठीक है। यानी अच्छा, जहन को खुला हदीस से रिलेटेड ना हुमा, जैसे कि हमने पढ़ा था डॉक्टर इसरार अहमद के बयानुल कुरान में कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मतलब उसका जो मफहूम है वो यही है कि कुरान लिखो। कुरान लिखने की तनकीद की थी, अहदीस लिखने को मना फरमाया था, ताकि आगे आने वाले वक्तों में कुरान की आयत और अहदीस जो है वो गड़बड़ ना हो जाए। मना फरमाया था वाकई? हाँ जी, अहदीस का ये हमने पढ़ा था, नहीं, बयानुल कुरान में पढ़ा है हमने, ये जो कुरान का इंट्रोडक्शन चल नहीं रहा बेटा, नहीं बेटा, ये बात ऐसे नहीं थी। बात ऐसे थी कि जिस वक्त कुरान नाजिल हो रही थी तो लोग कितना कुरान को लिख रहे थे पेपर्स पे और बहुत किसी भी बिल्कुल यही बात, पत्तों पे, एग्जैक्टली ये बात हड्डियों मैं पे, कहने वाली हर चीज पे। तो सेम उसी टाइम पे अगर हदीस भी लिखी जाएगी तो गड़बड़ होके लोग जो है उसको कुरान का हिस्सा समझेंगे। तो अभी उन्होंने कहा था कि अभी कोई भी हदीस को नहीं लिखे, लेकिन जब कुरान का नुज़ूल खत्म हो गया हो गया उसके था। बाद जी उन्होंने जी जी इजाजत दे दी कि अब जितनी अच्छा, मर्जी उसके जो बाद भी है।
हर एक बात मिनट को लिखा प्लीज जाए। प्लीज फिनिश करने दें, प्लीज सिस्टर किशोर को फिनिश करने दें बात, वरना समझ नहीं आती ना उनको, लेटर फिनिश। अच्छा आप क्या कह रही हैं कि जब फिनिश, हाँ मैं समझी नहीं जी, आपकी जब बात आपने। कुरान, मैंने बताया कि जिस वक्त कुरान नाजिल हो रही थी ना, तो उस वक्त हदीस लिखने को मना किया था कि अभी कुरान की आयत के साथ साथ कई हदीस लोग मिला ना दें, गुडमुड ना कर दें आपस में। तो इसलिए उन्होंने कहा था कि अभी रुक जाओ, हदीसें अभी नहीं लिखो, उस वक्त मना किया था। कि जब पूरा कुरान कामिल जब हो गई, वही खत्म हो गई और कुरान मुकम्मल हो गया, कामिल हो गया, उसके बाद उन्होंने कहा अब एक एक काम को, हर चीज को लिखना शुरू करें लोग, ताकि फिर हदीस अलग से वो जमा हो, क्योंकि कुरान की तफसीर हदीस में है ना, बहुत सारी चीजों की। जैसे नमाज का है, तो अब नमाज को कैसे पढ़ा जाए, वो सारी चीजें वो सब हदीस से पता चलेंगी। कुरान में वक्त का उसे बता दिया है ना, तो इसी तरीके से हर चीज का डिस्क्रिप्शन बाद में उन्होंने इजाजत दी कि आप जितनी मर्जी फिर उसको अच्छे से लिखो, सब लोग उठते अच्छा बैठते। और इसीलिए हदीस उस वक्त भी लिखी गई, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के बाद भी जितनी सहाबियात हैं जो जिंदा थे, जितने लोग जो सहाबी उस वक्त जिंदा थे ना, तो उन्होंने भी जो रवायत की, तो वो तमाम बातों को जमा किया गया, तो वो हदीस बन गई। जी चलिए जी बाकी बिल्कुल, मैं पार्टिसिपेंट्स। किरण की बात को उसमें सेकंड करूंगी, बिल्कुल बिल्कुल बस एक मिनट, हाँ बिल्कुल सही है। किरण की वाली चीज ना मैंने भी कंफर्म की है, जो किशन आंटी ने बहुत अच्छी बताई है, तो बिल्कुल ऐसे सही, ही है ना। जी जी बिल्कुल सही। अच्छा वही बात है कि जब हम डिस्कशन में आते हैं ना, तो हमें क्लैरिटी आती है कि जी बिल्कुल मतलब कंबाइंड स्टडी का यही तो बेनिफिट है कि आपके कंफ्यूजन यस क्लियर हो जाते हैं। बिल्कुल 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 और वही वाली बात है कि मतलब असल में तो अल्लाह ताला ही हेल्प कर रहे होते हैं कि वो मतलब जो हमें होता है ना कि भाई ये सही हम कहाँ से लें, हर तरफ ऐसी बातें हो रही हैं, हम किस पे यकीन करेंगे। जो पैनिक फैला रहे होते हैं ना लोग, वो ये यकीन कर ले कि जब निकल गए ना अल्लाह ताला के रास्ते पे, तो अल्लाह ने ही मदद करनी है, और वो अल्लाह ताला जैसे बेशक। करे हमने थोड़ी पता, हम वरना तो अभी बंदा कल फिर। ही हमने ये पढ़ा है, और अल्लाह ताला ने देखी, मैंने भी अल्हम्दुलिल्लाह इस पे क्लियर कर लिया था, और आज की स्टूडेंट ने माशाल्लाह बिल्कुल उसी तरह बयान भी कर दिया अल्लाह के फजल से माशाल्लाह से। लेकिन एक चीज और इसमें एडिशन की जरूरत है, वो ये कि जो जी वाकयात हदीस के साथ जोड़ दिए गए हैं ना, तो वी कैन नॉट रिलाई ऑन दोस वाकयात ना, कि क्योंकि हर किसी ने अपनी अंडरस्टैंडिंग के तहत जोड़े हैं, तो वी हैव टू फोकस ऑन द कोट। वो जो इन्वर्टेड कॉमास में कोट होता है ना, हमें उस पे फोकस करना है मेनली, क्योंकि हर आलिम दीन ने अपने हिसाब से अपनी अंडरस्टैंडिंग के तहत वाकयात को जोड़ा है उन बेशक जी कोटेशन से। बेशक बिल्कुल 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 सही बात है। हाँ ये, और ये हो जाता है जब आप लग जाते हो ना, जब पूरा उसमें यानी कि कंसंट्रेशन के साथ टाइम लगा के फिर कुर्बानियां देकर। दीन का इल्म कुर्बानियों के बगैर मुझे नहीं लगता हासिल हो सकता है ना, बहुत सारी चीजें कुर्बानियां देकर आप लग जाते हो, तो फिर अल्लाह की मदद आती है, और वो अल्लाह ताला फिर हमें कॉन्सेप्ट क्लियर कर देते हैं, और दिल को सुकून वो सकीनत नाजिल, लिटरली ऐसा लगता है कि सुकून आ जाता है कि नहीं अब बिल्कुल राइट ट्रैक पर है, और वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। और अगर वही वाली बात है, नियत हमारी साफ नहीं होगी, एफर्ट्स हमारी उस तरह से नहीं होंगी, तो वो फिर जाहिर सी बात है, फिर एक कंफ्यूज कैफियत में ही रहेंगे, और सिर्फ लोगों की बातें सुनना और इधर उधर से इन्फ्लुएंस होना, तो फिर तो नहीं होता ना, फिर लग के दीन का इल्म हासिल करना होता है ना, फिर हो जाता है, अल्लाह ताला वो करा देते हैं आहिस्ता जी आहिस्ता राइट जी ट्रैक पे। बेटा, जब सही अहदीस को आप लोग जब देखते हैं ना, तो मुख्तलिफ रावियों से सेम अल्फाज आपको मिलते हैं, थोड़ा सा अप एंड डाउन होता है, इतनी खास नहीं होती उस पर बात फर्क। तो उस बात को तो फौरन ले लेना चाहिए, लेकिन फिर उसके डिस्क्रिप्शन में जो लोग अपनी तरफ से जो उसको बयान करते हैं, तो हर शख्स का अपना सोच, अपना अंदाज है, तो जो उसकी मिस हदीस की जो जी जी तफसीर है, उस जी तफसीर में डिफरेंस होगा, लेकिन मेन हाँ जो वर्ड्स हैं और उससे जो आप चीज अखज करते हैं, वो चीज सबकी तकरीबन कॉमन होती है, तो उसको ले लेना चाहिए, क्योंकि उसमें जो डिस्क्रिप्शन है, उसके अंदर मुख्तलिफ रावी मुख्तलिफ तरीके से डिस्क्राइब करते हैं उसको, उसमें कुछ गलती हो सकती है, असल हदीस बिल्कुल में नहीं। बिल्कुल मफहूम हदीस आपका चेंज हो सकता है, लेकिन जो बिल्कुल जो सॉलिड बात जो कही है उसको एज इट इज आपको ले लेना चाहिए, जो आपकी समझ में आ रही है बिल्कुल। अच्छा एक चीज और मैं यहाँ पे मेरे जहन में आ रही है, उससे रिलेटेड नहीं, लेकिन ये कि ना जैसे मैं आपको बताऊं, एक खातून है, काफी एजेड है वो, उन्होंने मुझे बात की थी, फरीन मैं दीन का इल्म इसलिए हासिल कर रही हूँ कि मेरे बहनोई ना अलग कुछ बरेलवी थे, वो देवबंदी थी, समथिंग लाइक दैट, कुछ ऐसा था। तो कह रही है इसलिए ताकि मैं उनको गलत साबित कर दूं कि उनके अकीदे गलत हैं। अब आप सोचें उनकी नीयत दीन का इल्म हासिल करने की क्या है, कि उनको गलत साबित करके वो जीत जाए, वो लिटरली खुल के ये उन्होंने मुझे बात बोली है। नहीं, तो ये आप तो सोचें बहुत ही कैसे। गलत बात है, ये तो नहीं उनको हाँ समझाएं आप हाँ आराम से बिठा के,
بتائیں کہ دیکھیں اس میں کیا ہے کہ آپ کو تو کچھ فائدہ نہیں ہو رہا ہے, آپ اپنے کو اچھا صحیح ثابت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. ہمیں رضا الہی کے لیے ہر کام کرنا ہے, تو اللہ جس سے راضی ہو ہمیں وہ کام کرنا ہے. ہاں آپ ان کو اگر صحیح ٹریک پہ لانے کے لیے اللہ کی رضا چاہتی ہیں دین اٹس اوکے. کسی کو گرانا اٹھانا ہمارا مقصد بالکل نہیں ہونی چاہیے. یہی میں بتانا چاہ رہی تھی اس بات کے علم تھرو کا کہ تکبر بہت ڈفرینٹ چیز, بہت خطرناک چیز ہوتی ہے. فرین کو یہ ضرور بتائیں کہ علم حاصل کرنے کے جو تکبر آتا ہے نا وہ بہت زیادہ خطرناک ہے. وہی نا کہ مطلب بات وہی ہے نا کہ نیت صحیح رکھ کے دین کا علم بھی اتنے لوگ حاصل کریں, لیکن نیت اگر صحیح نہیں ہے نا تو پھر صحیح چیز نہیں پہنچ سکتی, مجھے لگتا ہے نا آپ تک. تو یہ چیز یہ اکثر, اچھا میں نے اس لیے بھی بات نوٹ کی کہ اکثر ہم لوگوں میں ہو جاتی ہے یہ چیز نا کہ اس نے یہ بات کیسے بولی, ہم نے غلط ثابت کر کے گھنٹوں لگا دیتے ہیں ریسرچ کرنے میں کہ اس کو کیسے غلط ثابت کریں. اب اس کے لیے انہیں اسکالرس کا بیان سنیں گے جو اس کے اگینسٹ بات کہہ رہے ہیں, جو اس کے حق میں کہہ رہے ہیں, پھر وہ والی ان کو ہم اگنور کر دیں گے. ٹھیک ہے, ایک جیت حاصل کرنے کی نہیں ہوتی, ایک ہرس کہیں گے کیا کہیں گے نا, تو یہ کہیں نہ کہیں مجھے لگتا ہے آ جاتی ہے. تو اس کو ذرا فائٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ شیطان اس طرح بھی اٹیک کرتے ہیں نا, دین کا علم حاصل کرو چلو اس کی نیت خراب کر دیتے ہیں کچھ ہمیشہ دین کا علم جی اس لیے حاصل کرنا کہ ہم دوسرے سے اونچے بن جائیں اور ہم اپنے کو یہ دکھائیں کہ ہم زیادہ علم والے ہیں, تو وہ تو قیامت میں منہ پہ پھینک دیا جائے گا نا کہ تم نے دنیا میں عالم بننے کے لیے کیا تھا, تو اس لیے یہاں پہ ایک بالکل ذرہ بھی قبول نہیں ہوگا. تو آپ سوچیں کہ اتنی محنت کرے انسان اور پھر وہ اٹھا کے منہ پہ پھینک دیا جائے اور اللہ قبول ہی نہیں کرے گا, تو وہ اس سے بد نصیبی اس سے زیادہ کیا ہوگی کسی کے لیے. نیت اور دعا صرف یہی ہونی چاہیے کہ یا اللہ تو ہماری رہنمائی فرما, اور ہم غلطی پر ہیں تو ہماری اصلاح فرما, اور اگر دوسرا غلطی پر ہے تو اس کی اصلاح کرنے کی سعادت نصیب فرما. بالکل. اور بیٹا یہ بات کہ اپنی غلطی کو مان بھی لے. بہت سے لوگ ڈٹے رہتے ہیں, نہیں میں نے تو ایسا پڑھا تھا, نہیں ایسا نہیں, ایسا یہ نہیں کبھی کرنا چاہیے, کیونکہ تو ہو ہر ہی نہیں ایک کی سکتا, یہ عقل تو ہے, کرنا ہی نہیں چاہیے نا اس میں ظاہر ہے. شیطان اندر سے دل کے اندر یہ کرتا نہیں, یو آر رائٹ, مطلب جو بھی دوسرا بتا رہے اس کو غلط ثابت کرو, اپنے کو رائٹ, یہ غلط بات ہے. جو آپ کو پتا ہے وہ آپ ان کے سامنے رکھ دیں, جس کی مرضی ہے وہ قبول کر لے گا, جس کی نہیں مرضی وہ نہیں قبول کرے گا. چلے صحیح, جزاک اللہ خیر. اچھا ہوگا یہ بھی بیچ بیچ میں ریفریش کرتے رہنا چاہیے تاکہ ہماری نیتیں بھی صاف رہیں, بھائی اس طرح کی باتیں بھی بڑی ضروری ہے. چلے اس کو میں آگے اسٹارٹ کرتی ہوں. ٹھیک ہے, اچھا سن 35 ہجری پر آ گئے. ٹھیک ہے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت. آپ کی شہادت کا باعث یہ ہے کہ حضرت عثمان نے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر سے معزول کیا. اچھا, ریزن بتا رہے ہیں آپ کی شہادت کا مین ریزن یہ ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے حضرت عمرو بن العاص جو کہ مصر کے گورنر تھے تو ان کو معزول کیا, ان کو عہدے سے ہٹایا, تو حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا امیر مقرر کیا. نیز یہ باعث کیا بولتے ہیں اسے, باعث یا باعث کہتے ہیں, باعث اوکے. نیز یہ باعث بھی ہوا کہ مصری خوارج حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دبے ہوئے تھے. مصری خوارج جو تھے, اس کو کوئی ایکسپلین کر سکتا ہے, حضرت عمرو بن العاص سے دبے ہوئے تھے. مصری خوارج جو تھے وہ حضرت عمرو بن العاص لکھا ہے نا, عمرو بن العاص سے دبے ہوئے, ان سے دبے ہوئے تھے اور خلیفہ اور امیر کے متعلق بری بات کرنے کی سکت نہیں رکھتے تھے. خوارج فارنرز کو کہتے ہیں نا فرین, خوارج فارنرز جو ہوتے ہیں. خوارج وہ تھے نا جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگینسٹ کھڑے ہو گئے تھے اور بہت اپنے آپ کو مسلمانی شو کر رہے ہوتے تھے, وہ جو ہم نے پڑھا تھا نا ایک دفعہ, جو باہر سے آئے ہوئے ہوتے ہیں ان کو کہتے ہیں. اچھا اس کو دیکھ لیتے ہیں. صحیح. اچھا, اور کوئی کچھ کہہ رہا تھا کیا, اس کو کچھ ایڈ کرنا ہے؟ میں اس کو ریڈ کرتی ہوں ایک سیکنڈ دوبارہ نا. آپ کی شہادت کا باعث یہ ہے کہ حضرت عثمان نے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر سے معزول کیا, تو حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کا امیر مقرر کیا, یعنی مصر کا امیر بنا دیا. نیز یہ باعث بھی ہوا کہ مصری خوارج یعنی مصر والے جو خوارج تھے حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دبے ہوئے تھے اور خلیفہ اور امیر کے متعلق بری بات کرنے کی سکت نہیں رکھتے تھے. بس مسلسل ان کی یہی کیفیت رہی حتیٰ کہ انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ان کی شکایت کی.
ٹھیک ہے. ان لوگوں نے جو خوارج تھے انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کی شکایت کیا. جب حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یعنی کہ شکایت کی نا کہ ان کو معزول کر کے ان پر ایسے آدمی کو امیر مقرر کرے جو ان سے زیادہ نرم مزاج اور وہ مسلسل شکایات کرتے رہے، حتیٰ کہ آپ نے حضرت عمرو یعنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی وہی حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ سے معزول کر دیا. نہیں جنگ نہیں ہوگا نا، اور ان سے نہیں نماز پہ قائل کر دیا. اچھا اتنے بڑی جنگ بات. سے معزول اور کیا ہوا؟ کون مطلب سی جنگ میں حصہ نہیں لے بلکہ وہ نماز پڑھائیں لوگوں. اور نماز پر قائم رہنے دیا. ایک منٹ دوبارہ پڑھ کہ آپ نے حضرت عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنگ سے معزول کر دیا اور نماز پر قائم رہنے دیا، اور جنگ اور خراج پر حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امیر مقرر کر دیا. پھر انہوں نے دونوں کے پاس ایک دوسرے کی چغلیاں کر کے سنی یہ نا مصر سے معزول ہے، مجھے لگ رہا ہے یہ مصر سے معزول کر دیا اور نماز پر قائم رہنے دیا، اور مصر اور خراج پر حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح کو امیر مقرر کیا نا. یہ جنگ مجھے لگ رہا ہے جنگ کا ورڈ غلطی سے جنگ کی جگہ مصر کا ورڈ فٹ ہو رہا ہے دونوں جگہ پہ جہاں جہاں جنگ آیا نا. تو حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح کو مصر کا امیر مقرر کیا. ٹھیک ہے. پھر انہوں نے دونوں کے پاس ایک دوسرے کی چغلیاں کر کے ان کا جھگڑا کرا دیا. اچھا یہ جو خوارج تھے انہوں نے ٹھیک ہے خوارج نے دونوں کے پاس ایک دوسرے کی چغلیاں کرائیں اور ان کا جھگڑا کرا دیا، یعنی حضرت عمرو بن العاص اور حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح، ٹھیک ہے نا، ان دونوں کے درمیان جو ہے انہوں نے جھگڑا کرا دیا کہ دونوں کے درمیان. ایک جی چیز جی ایڈ کروں، جو مصری خوارج تھے وہ وہی ہوتے ہیں جو آپ نے بتایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو اگینسٹ تھے. تو حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے دبے ہوئے تھے، ان کے انفلوئنس میں تھے. خوارج ان سے دبے ہوئے تھے کہ حضرت عمر ان سے دبے ہوئے؟ نہیں، حضرت عمر ان سے دبے ہوئے تھے. لکھا ہوا ہے نا مصری خوارج حضرت عمر بن عاص سے دبے ہوئے تھے. نہیں، مصری خوارج ان سے دبے ہوئے تھے، یعنی ان پہ غلبہ پانے کے لیے جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگینسٹ باتیں کرتے ہیں ان سے دبے ہوئے تھے. حضرت عمر سے دبے ہوئے تھے، ہے نا؟ ہاں جی ہاں جی. ٹھیک ہے صحیح ہے. اور اسی لیے وہ ڈائریکٹلی کچھ نہیں کہہ رہے تھے، انہوں نے مطلب چھپ چھپا کے حضرت عثمان تک یہ بات پہنچائی ہوگی کہ بھئی ہم ان کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ حضرت سعد بن ابی سرح کو بنا دینا امیر جی ہمارے مصر کا. ٹھیک ہے چلیں کتنے تک میں پہنچی تھی. پھر ٹھیک ہے حضرت عبداللہ بن ہاں پھر انہوں نے یہ جو خوارج تھے انہوں نے جھگڑا کروایا کن کے درمیان؟ یہ جو مصر کے پہلے گورنر تھے اور جو مصر کے اب گورنر ہیں، ٹھیک ہے، ان دونوں کے درمیان پھر کیا ہوا کہ دونوں کے درمیان بد کلامی ہوئی. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام بھیج کر حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر کی تمام عملداری اور اس کے خراج اور جنگ اور نماز پر امیر مقرر کر دیا. ٹھیک ہے، مطلب سارے جتنے بھی معاملات تھے مصر کے ان سب پر جو ہے حضرت سعد کو انہوں نے جو ہے وہ کر دیا نا، حضرت عبداللہ بن سعد کو امیر مقرر کیا اور حضرت عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آدمی بھیجا کہ وہ اس شخص کے پاس قیام کرنے میں آپ کے لیے کوئی بھلائی نہیں، کہ وہ اس شخص کے پاس قیام کرنے میں آپ کے لیے کوئی بھلائی نہیں جو آپ کو پسند نہیں کرتا، آپ میرے پاس آ جائیے. ٹھیک ہے نا، یعنی مصر والے نہیں آپ کو پسند کرے تو آپ وہاں سے نکلے اور آپ میرے پاس مدینہ آ جائیں. بس حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منتقل ہو گئے اور ان کے دل میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں بڑا رنج اور شر تھا. صحیح ہے نا، ان کو عہدے سے ہٹا دیا تھا، معزول کر دیا تھا، تو اب وہ والی بات آ رہی ہے کہ ان کے دل میں کافی رنج تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اگینسٹ تھا. ٹھیک ہے، رنج تھا اور شر تھا، اور جو بات ان کے دل میں تھی اس کے مطابق انہوں نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گفتگو کی، اور حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اپنے باپ کو فضیلت دی. ان کے باپ کون تھے؟ حضرت عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر اپنے باپ کو فضیلت دی، نیز یہ کہ وہ آپ سے معزز تھا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں کہا اس بات کو چھوڑیے، یہ جاہلیت کی باتوں میں سے ایک ہے، اور حضرت عمرو بن العاص حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عداوت پر لوگوں کو متحد کرنے لگے. ٹھیک ہے، تو اب حضرت عمرو بن العاص کو ہٹایا تھا نا گورنرشپ سے، تو اب وہ جب مدینہ آئے تو وہ پھر انہوں نے کیا کیا اکارڈنگ ٹو دس بک، ٹھیک ہے، کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دشمنی پر وہ لوگوں کو متحد کرنے لگے، واللہ اعلم. اور مصر میں ایک جماعت تھی جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بغض رکھتی تھی،
اور آپ کے بارے میں بد کلامی کرتی تھی، جیسا کہ ہم پہلے بیان کر آئے ہیں، اور جلیل القدر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو معزول کر کے ان سے کمتر لوگوں کو یا جوان نہیں یا جو ان کے نزدیک عمارت کے اہل نہ تھے ان کو امیر مقرر کرنے سوری ایک سیکنڈ میں دوبارہ پڑھوں، یہ کنفیوز ہو گئی میں. یہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مصر میں ایک جماعت تھی، دیکھیں ٹھیک ہے، جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ سے بغض رکھتی تھی، ٹھیک ہے، اور آپ کے بارے میں بد کلامی کرتی تھی، جیسا کہ ہم پہلے بیان کر آئے ہیں. صحیح ہے نا، مصر اور کوفے میں یہ لوگ حرکتیں کر رہے تھے نا. اور جلیل القدر صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معزول کر کے ان سے کمتر لوگوں کو یا جو ان کے نزدیک عمارت کے اہل نہ تھے، یعنی امیر ہونے کے اہل نہ تھے، ان کو امیر مقرر کرنے پر آپ کو ملامت کرتی تھی. ٹھیک ہے، مین جو باتیں بتائیں گے کہ کس بات پہ، کہ بھائی جو عمارت کے اہل نہیں تھے ان کو امیر بنایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، اور اتنے جلیل القدر صحابہ ہیں ان کو معزول کیا جا رہا ہے، یعنی کہ ان کو عہدے سے ہٹایا جا رہا ہے. تو یہ ان دو باتوں پر اور بھی باتیں ہوں گی یقیناً، ان پر جو ہے ملامت کرتے تھے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو نا، کہ جن کو ملامت کرنا ہوتا ہے وہ تو ریزنز ڈھونڈ لیتے ہیں نا، 50 اور باتیں جوڑ دیتے ہیں. تو ان کو امیر مقرر کرنے پر آپ کو ملامت کرتی تھی. اور حضرت عمرو بن العاص کے بعد اہل مصر نے حضرت عمرو بن العاص کے بعد یعنی کہ ان کو جب گورنرشپ سے ہٹا دیا تو اس کے بعد جو اہل مصر والوں نے حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرار رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پسند نہ کیا. اچھا، اب جو یہ گورنر بن گئے تو ان کو بھی پسند نہ کیا، اور حضرت عبداللہ بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو چھوڑ کر اہل مغرب سے جنگ کرنے اور بربر، اندلس اور افریقہ کے ممالک کو فتح کرنے میں مصروف ہو گئے. ٹھیک ہے، حضرت عبداللہ بن سعد جو گورنر تھے مصر کے، تو وہ مصر والوں کو چھوڑ کر اہل مغرب سے جنگ کرنے اور یہ سب جو ممالک کا نام بتایا گیا ان کو فتح کرنے میں مصروف ہو گئے. اور صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے بیٹوں میں سے ایک گروہ مصر میں پیدا ہوا. ٹھیک ہے، صحابہ کے جو بیٹے تھے ان میں سے ایک گروہ مصر میں پیدا ہوا جو لوگوں کو ان سے جنگ کرنے اور ان پر الزام لگانے میں متحد کرتا تھا. حضرت عثمان سے جنگ کرنے میں، یا ان پر الزام حضرت عثمان پر ہوگا، یا حضرت عبداللہ بن سعد کے بارے میں ہوگا کہ ہاں ان پر جی، کیونکہ الزام. بیسیکلی بغاوت شروع ہو گئی نا، ایک اندر ہی اندر کانسپریسی سٹارٹ ہو گئی. اور ان کے لیڈر بھی ان سے ہٹ گئے نا، وہ جنگ کے لیے چلے گئے تھے. عبداللہ بن سعد ان کو اور زیادہ موقع مل گیا ہوگا اس طرح گروپنگ کرنے کا اور اس بات کو اور انٹینس کرنے کا نا، کہ ان پہ الزامات بیسیکلی لگانے. بالکل بالکل. اچھا، بیسیکلی یہاں پہ بنیاد ڈل گئی دو گروہوں کی، جو مسلمانوں کے دو گروہوں کی پیشن گوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کی تھی کہ دو گروہ آپس میں لڑیں گے. یہیں سے فتنہ شروع ہو گیا. یہ جی، ٹھیک ہے یہاں سے ٹھیک مطلب جڑ بنیاد شروع ہو گئی یہاں سے. ہے، صحیح ہے، ٹھیک ہے. جب اب ان کو اپنی پوسٹ سے ہٹا دیا گیا تو پھر انہوں نے آ کے یہاں پہ پیچھے سے وہ کرنا شروع کیا کہ جتنے لوگ ان کے خلاف ہیں ان کو متحد کر کے حضرت عثمان کے خلاف ایک پورا وہ بنانے لگ گئے تاکہ ان کو اسٹیپ ڈاؤن کروائیں. صحیح ہے صحیح ہے. چلیے، سیشن کا ٹائم اینڈ ہو گیا، تو رہ تو گئی ہیں 4-5 لائنس پیراگراف کی، لیکن وہ اس میں بھی کافی زیادہ ڈیٹیلز ہوں گی نا، ہم کور نہیں کر پائیں گے. ٹھیک ہے، چلیے، بہت شکریہ آپ سب کے سیشن میں آنے کا. تھینک یو سو مچ ہم سب کے اتنی نالج انفارمیشن بڑھانے کے لیے. فنین ماشاء اللہ پہ سے. کسی کی جی، ویڈیو ڈھونڈنا اور وہ لگانا تھوڑا اس ایریے پہ کسی یہ کی والا ہم نے دیکھ دیکھنا. لیا تھا نا، یاد ہے ہم نے حضرت عثمان کی جو ویڈیوز ہیں کور کی تھی نجیہ ہاشمی صاحبہ کی نا، اور ایک اور بھی کوئی اس میں آیا اسکالر تھے. تھا ہاں ہاں، اس میں نا ہم نے یہ شہادت تک پورا ہم گئے تھے نا کہ شہید کیسے کیا گیا تھا سب. پھر ہم نے کہا تھا کہ چلیے بک سے بھی پڑھ لیتے ہیں تو تھوڑی اور انفارمیشن مل جائے گی، تھوڑا ڈبل چیک ہو جائے گا. ڈاکٹر اسرار سے بھی لیا تھا. اصل میں نا ویڈیوز بہت کم ہے بھائی، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ویڈیوز مل کے نہیں دے رہی تھی، بہت کم. اگر کسی نے اچھا. بتایا نا تو تھوڑا آدھا پونا اتنا، مطلب وہ نہیں ہو رہا تھا، سیکوینس نہیں بن رہا تھا. وہ صرف اور صرف ون اینڈ اونلی میری اتنی زیادہ محنت کے بعد آخر میں نجیہ ہاشمی صاحبہ ہی تھی جن کی نا مجھے پوری ملی تھی. باقی اچھا کسی کی اچھا بھی نہیں مل رہی تھی، کہ جو سیکوینس وائز چلے نا ایونٹس، وہ بس ایک ایک دو باتیں چلیے بس بتا کے آگے پیچھے ہو رہا تھا. تو میں نے کہا کہ چلے پھر ہمیں بک ہی پڑھنی پڑے گی، تو ان کی ویڈیو کے بعد چلو پھر یہ ٹھیک. بک اوپن کی. صحیح ہے، ویسے اس کے آپ بارے دیکھیں میں پڑھنے کے بعد دوبارہ ویڈیو سننے کو دل چاہ رہا ہے. اب یہ پڑھنے کے بعد دوبارہ ویڈیو سننے کو دل چاہ رہا ہے. وہ ریکارڈیڈ سب سنیں گے ہم انشاءاللہ. چلے صحیح ہے، اوکے ریپیٹ جی. کیا جا سکتا ہے. اوکے. جی انشاءاللہ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، چلے اوکے جی. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.